अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक तो ईरान इसराइल जंग के हवाले से बड़ी अहम चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं। दूसरी तरफ ईद का मौका है और सुहेल आफरीदी साहब कोट लखपत जेल के असीरों ने कुछ खतूत लिखे हैं। इसके अलावा शिया उलमाए कराम से जो एक अहम मुलाकात हुई फील्ड मार्शल साहब की, उसकी कुछ तफसीलात सामने आ रही हैं और ऐसा लग रहा है कि जो शिया उलमाए कराम हैं उनमें से बहुत से लोग गालिबन इस मुलाकात के हवाले से कुछ ज़्यादा मुतमिन नहीं हैं। क्या उनके कुछ इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसके ऊपर उन्होंने आज ज़रा खुल के इजहार ख़याल किया है, वो भी डिस्कस करेंगे। और काफ़ी चीज़ें जी इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। इससे पेशतर कि हम ज़रा जाएँ मामूल की ख़बरों की तरफ। सबसे पहले तो वो तमाम लोग दुनिया भर में जो कि आज के दिन ईद मना रहे हैं, उन सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो मेरी तरफ से। हमारे यहाँ पाकिस्तान में आज आखिरी रोज़ा है, चांद रात होगी थोड़ी देर के बाद, और उसके बाद ज़ाहिर है कि कल ईद का दिन होगा। तो ईद के दिन के हवाले से कुछ स्पेशल इंटरव्यूज़ मैंने रिकॉर्ड किए हैं, चांद रात के कुछ स्पेशल इंटरव्यू रिकॉर्ड किए हैं। तो ये तमाम जो इंटरव्यूज़ हैं ये आपने लाजमी देखने हैं। ये रूटीन से हट के ज़रा इंटरव्यूज़ हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको ये इंटरव्यूज़ बड़े पसंद आएंगे और आपकी फेवरेट पर्सनालिटीज़ जो हैं वो इन इंटरव्यूज़ में मैंने इंटरव्यू की हैं। तो आपने लाजमी ईद के ये सारे दिनों में ये इंटरव्यूज़ देखने हैं। ये नहीं है कि ईद आ गई है तो चलो जी अपने अपने मसरूफ़ हो जाएं और हमें पूछें ना आप, तो ये नहीं करना। तो आपके लिए जो है वो भरपूर एक स्पेशल समझ लें कि ईद पैकेज जो है वो हमने तैयार रखा है। तो एक दफ़ा फिर से दुनिया भर में वो तमाम लोग जहाँ पर वो ईद मना रहे हैं, आप सबको दिल की गहराइयों से बहुत ईद मुबारक हो और अल्लाह करे कि बहुत अच्छी आपकी ईद गुज़रे। अल्लाह ताला करे कि ये ईद एक ऐसी ईद हो जो कि बाद में अमन लेके आए दुनिया में, सबके लिए खुशहाली लेके आए, पाकिस्तान के लिए खुशहाली लेके आए और ऐसे हालात लेकर आए कि जो बहुत से लोग मजबूरी में दूसरे मुल्कों में ईद करने पर मजबूर हैं। अल्लाह करे कि ऐसे हालात हो जाएं कि वो वापस अपने वतन आ सकें, अपने प्यारों के दरमियान ईद गुजार सकें, क्योंकि ये ऐसे मौके होते हैं कि जहाँ पर परदेसी जो होते हैं ना वो बेचारे बहुत अपने मुल्क को मिस करते हैं। मुझे बहुत शिद्दत से इस चीज़ का एहसास है। तो मैं ख़ास तौर पर महसूस कर सकती हूँ कि ईद के मौक़ों के ऊपर किस तरह अपने वतन की याद सताती है। तो जो तो आ सकते हैं वो तो यकीनन आ भी जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों की मजबूरियाँ होती हैं, वो नहीं आ पाते। तो उनके लिए हमारी नेक तमन्नाएँ हैं। अल्लाह करे कि आपकी आने वाली तमाम ईदें जो हैं वो खुशगवार हों और अपने मुल्क में हों, अपने लोगों के दरमियान हों, जहाँ आप चाहते हैं वहाँ पर आपकी वो ईदें हों। तो आप सबको जी एक दफ़ा फिर भरपूर ईद मुबारक। अब आ जाते हैं जी खबरों की तरफ, क्योंकि खबरें जो पाकिस्तान में आज ईद से पहले अब मतलब आज आखिरी दिन है, वर्किंग डे भी नहीं है, छुट्टी है आज पाकिस्तान में, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि बड़ी ज़्यादा डिस्कस हो रही हैं, तो उसके हवाले से बात कर लेते हैं जी। एक तो सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान साहब की ये तकरीबन चूँकि उनका तीसरा साल चल रहा है जेल में और ये तकरीबन उनकी 5वीं ईद है जो कि वो अब इस जेल के अंदर असीरी में गुजारेंगे। यानी हर साल की 2 ईदों के हिसाब से आप लगा लें। तो इमरान खान साहब जो हैं जी, उनकी ये ईद भी क़ैद तन्हाई में गुज़रेगी, क्योंकि उनको तो ईद की नमाज़ पढ़ने की भी पिछली ईदों पर नहीं इजाज़त मिली और वो अपने सेल में ही महदूद रहे। तो ये एक अफ़सोसनाक पहलू है। इस दफ़ा तो उन्हें ईद के कपड़े और सामान वग़ैरह भी नहीं पहुँचाया गया। ये एक और संगदिली का मुज़ाहरा है। ठीक है, आपने उन्हें रखा हुआ है जेल में, ठीक है, आप चलें, जो भी आपकी सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ वो जारी है, लेकिन बुनियादी इंसानी चीज़ों के ऊपर तो कम अज़ कम थोड़ी सी ग्रेस का मुज़ाहरा करना चाहिए। तो मैं तो बहुत मायूस हुई हूँ कि कम अज़ कम जो छोटी मोटी चीज़ें हैं आप कम अज़ कम उन्हीं के ऊपर जो है वो थोड़ा सा ख्याल रखें। लेकिन बहरहाल सुहेल आफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने एक स्पेशल लेटर लिखा है हुकूमत को, शहबाज शरीफ साहब के भी नाम, और उसमें उन्होंने लिखा है कि जी इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा जो असीर हैं इस वक्त अडयाला जेल में, उनकी मुलाकात करवाई जाए, उनकी बहनों से, उनकी फ़ैमिली से। स्पेशल मुलाकातें होती हैं ईद के दिनों में, लोग अपनी फ़ैमिली से मिलते हैं, अपने लोगों से बात करते हैं फ़ोन पे। तो इमरान खान साहब को भी यह हक़ हासिल होना चाहिए कि वो ईद की नमाज़ अदा कर सकें, अपनी फ़ैमिली से मुलाकात कर सकें, तो ये ग्रेस दिखानी चाहिए। तो एज़ चीफ़ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा उन्होंने ये बाकायदा वफाकी हुकूमत को ख़त लिखा है। इसका क्या रिज़ल्ट है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, कोई इसके ऊपर नहीं रिस्पॉन्स आएगा, लेकिन उन्होंने बहरहाल इस तरफ तवज्जो ज़रूर दिलाई है। दूसरी तरफ
جو کوٹ لکھپت جیل کے اسیر ہیں ان کی طرف سے بھی ایک خط لکھا گیا ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کو، اور انہوں نے بھی بیچاروں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ کم از کم ہمیں عید کی نماز جو ہے وہ پڑھنے دی جائے سب کے ساتھ مل کر، ورنہ اس سے پہلے یہی دیکھا جا رہا ہے کہ وہ بیچارے بھی چلے عمران خان صاحب کے حوالے سے تو حکومت بہانہ بنا لیتی جس سیکیورٹی ریزن ہے، حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ کوئی سیکیورٹی ریزن کی بات نہیں ہے، انہیں بس اس بات کا خدشہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی گیدرنگ میں نہیں جانے دینا، کہیں نعرہ ہی نہ لگ جائے، کوئی جلسہ ہی نہ بن جائے۔ تو عمران خان صاحب کو تو آپ نے روک رکھا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ نے اذیت دینے کے لیے جو کوٹ لکھپت کے اسیر ہیں ان کو بھی آپ جو ہے وہ سب کے ساتھ مل کر نماز عید ادا نہیں کرنے دیتے، تو یہ ایک اور آپ کا فاشزم نظر آتا ہے کہ اس طرح کی آپ جو ہے وہ یعنی صورتحال بنا رہے ہیں قیدیوں کے لیے، حالانکہ قید میں ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کو آپ نے اغوا کر رکھا ہے کہ اس کے کوئی حقوق ہی نہیں رہ گئے۔ تو یہ بڑا افسوسناک مرحلہ ہے کہ قیدی بیچارہ اپنے حق مانگنے کے لیے باقاعدہ خط لکھ رہا ہے، لیکن صورتحال یہی ہے کہ نظر نہیں آتا کہ ان بیچاروں کو بھی کوئی عید کی نماز ادا کرنے دی جائے گی۔ البتہ عطا تارڑ صاحب نے یہ ضرور کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی ان کے بیٹوں سے فون پہ ملاقات بات کروا دی جائے گی، اور آنے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی وہ نائکاپ کے اوپر آ جائیں۔ تو اس کے اوپر ویسے جمائمہ خان صاحبہ نے کو ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے تقریباً وہی بات کی ہے جو میں نے آپ کو پہلے ہی اپنے ولاگ میں بتا دی تھی کہ یہ ہرڈل بیچ میں ڈالنے کا مقصد بڑا واضح ہے کہ حکومت پاکستان یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے ایز پاکستانی سٹیزن جو ہیں وہ آئیں، ان کے اوپر یہاں کا رول جو ہے وہ لاگو ہو، اور وہاں پر جو برٹش سٹیزن کے حوالے سے وہ نہ آئیں، اور دوسرا ویسے بھی انہیں پتہ ہے کہ وہ کوئی رکاوٹ ڈالنی ہو تو کچھ بھی چیز ہے تو اس کو وہ چیز کو لمبا کر سکیں۔ تو اب جمائمہ نے بھی اس کے اوپر جو عطا تارڑ کو جواب دیا، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں، تاکہ اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو تو آپ ایئرپورٹ پہ ہی انہیں اریسٹ کر لیں۔ تو یہ بات تک انہوں نے لکھی ہے کہ انہیں خدشہ ہے کہ عمران خان صاحب کے بیٹے اگر ملنے آتے ہیں تو کہیں انہیں ایئرپورٹ پہ ہی اریسٹ نہ کر لیا جائے، تو یہ والی صورتحال ہے۔ لیکن بہرحال جی عمران خان صاحب کی یہ 5ویں عید جو ہے وہ جیل کے اندر گزرے گی، اور ظاہر ہے کہ جو ایک ویسے بھی اوور آل ماحول ہے اس وقت دنیا میں، ایک طرف غزہ نے جو نسل کشی برداشت کی، دوسری طرف ایران کے اوپر جو اٹیک ہے، افغانستان اور پاکستان کے درمیان کشیدگی ہے، تو یہ جو عرب ممالک ہیں وہ آپس میں ایران کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہیں، پاکستان کے لیے بڑی عجیب سی سچویشن ہے، اکنامک کرائسس جو ہے وہ گرو کر رہا ہے، تو ان تمام تر مشکلات کے ساتھ یہ عید اس طرح کی ایک عید تو نہیں ہے جس میں آپ حقیقی خوشی انجوائے کر سکیں، لیکن ظاہر ہے کہ ان تمام چیزوں کے ساتھ ہی جو پاکستان میں بسنے والے ہیں وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ حقیقی خوشی جو ہے عید کی وہ انہیں نہیں میسر آ پا رہی۔ بہرحال جی اس تمام تر صورتحال میں جیسے میں نے خاص طور پر اس وقت ذکر کیا جنگ کا، تو جنگ تو جی عید کے دنوں میں بھی رکی نہیں ہے، پاکستان اور افغانستان کے درمیان تو ایک سیز فائر ہوا ہے فار دا ٹائم بینگ، لیکن ایران کے اوپر جو اٹیکس ہیں وہ ابھی بھی جاری ہیں۔ اس حوالے سے دو جو ہے متضاد خبریں آئیں، ایک تو یہ پہلے کہا گیا، وال اسٹریٹ جرنل کی طرف سے دعویٰ کیا گیا کہ ایک ہفتے کے بعد ممکن ہے کہ امریکہ زمینی فوج جو ہے وہ ایران میں اتارے، اور خاص طور پر اس کا مقصد یہ ہوگا کیونکہ آبنائے ہرمز جو ہے وہ نہیں کھل پا رہی، تو ان کا مقصد یہ ہوگا کہ وہاں پر جا کے کچھ ایسا قبضہ کیا جائے کہ وہاں سے جو اٹیک ہو رہے ہیں آبنائے ہرمز پر تیل بردار جہازوں کے اوپر، تو وہاں پر ان کو روکا جا سکے، تو اس چیز کے لیے جو ہے وہ زمینی کارروائی کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کا سٹیٹمنٹ یہ آیا ہے کہ وہ زمینی کارروائی کے لیے نہیں سوچ رہے ہیں، تو خیر ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کو ٹرسٹ تو نہیں کیا جا سکتا، بہت ہی عجیب ان کے فیصلے ہوتے ہیں، صبح کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں، شام میں کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں، بلکہ بعض اوقات اگلے ہی لمحے کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ بات اب ایک پھنسی تو ہوئی ہے پریشانی کے عالم میں کہ آخر آبنائے ہرمز کے اندر سے جو تیل بردار جہاز اور دیگر جہاز ہیں ان کے گزرنے کا کیسے راستہ جو ہے وہ حاصل کیا جائے، اس کے لیے اب پریشر جو ہے وہ یہ اپنے امریکہ کے اوپر ہے، اور اس کے لیے امریکہ کو فی الحال کوئی آپشن جو ہے نظر نہیں آ رہا۔ دوسری طرف جو مختلف الائز ہیں، مختلف ممالک ہیں، وہ بھی امریکہ سے ایک ڈسٹنس کریٹ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ بھی میں دیکھ رہی تھی کہ سری لنکا تک نے جو ہے وہ کوئی سپیس دینے سے انکار کر دیا ہے امریکہ کو کہ جی اس جنگ میں کوئی کارروائی کرنی ہے تو آپ ہماری سپیس یوز نہ کریں۔ اسی طریقے سے یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے یہ بھی ایڈمٹ کیا کہ جو اس سے پہلے
पार्स गैस फील्ड के ऊपर अटैक हुआ था, उन्होंने कहा कि ये हमारी मुशावरत से नहीं किया गया, अमेरिका इसमें इन्वॉल्व नहीं है। तो उन्होंने खुद को भी डिस्टेंस किया कि जी यह काम जड़ा ना इसराइल ने किया साढ़े तीन पाना। इसकी वजह बड़ी साफ़ है कि जो कतर के ऊपर बाद में अटैक हुए, उनके जो एनर्जी के ज़खायर हैं उसके ऊपर और दीगर ममालिक के ऊपर, तो फिर उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो गया कि ये एक खौफनाक गेम हो जाएगी। अगर ईरान के मज़ीद आपने एनर्जी ज़खायर को निशाना बनाया तो वो फिर गल्फ़ के एनर्जी ज़खायर को निशाना बनाएगा, जिसकी वजह से फिर बड़ी गंभीर सूरत हाल हो जाएगी। तो इसलिए लगता है कि उन्होंने सबक हासिल किया और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जी अब मज़ीद ईरान के जो एनर्जी ज़खायर हैं उनको निशाना नहीं बनाया जाएगा। तो ऑयल फील्ड हो, गैस फील्ड हो, उनको निशाना नहीं बनाएंगे। ईरान ने तो पहले ही कहा था कि अगर आप हमारे बनाएंगे तो फिर हम गल्फ में भी बनाएंगे, और अगर आप नहीं हमारे बनाएंगे तो हमें भी ज़रूरत नहीं कि हम उनको छेड़ें। तो इसमें अब लगता है कि थोड़ा सा सेंसिबली बिहेव किया जाएगा, लेकिन अदरवाइज़ जो ज़ाहिर है निशानेबाजी है वो जारी है। एक और जो इस पूरी अभी तक की अगर वॉर के अंदर हम देखें तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए जो सुबकी की बात है वो ये कि 16 तैयारे रिपोर्टेडली अमेरिका के इसमें नुकसान उठा चुके हैं, और कल भी एक जदीद जो तैयारा है उसको गिरा दिया गया है ईरानी मिसाइल की जानिब से। इसके ऊपर बहुत से लोग ये बात करें क्योंकि ये तैयारा इतनी आसानी से गिराया नहीं जा सकता था, और ईरानी मिसाइल ने उसको उड़ते हुए अगर गिराया है तो इसके ऊपर ये बात बहुत ज़्यादा इंडोर्स हो रही है कि इसमें पसे पर्दा कहीं ना कहीं चाइना या रशिया की हिमायत जो है वो ईरान को हासिल है। और दूसरी तरफ ये एक डोनाल्ड ट्रंप के लिए शर्मिंदगी का मकाम है कि डोनाल्ड ट्रंप जो कि खुद दूसरों को मजाक उड़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे थे तैयारों के गिरने का मामला, तो अब उनके अपने उनसे ज़्यादा तैयारे जो हैं वो गिर चुके हैं। तो अब बहरी बेड़ा जो है उन्होंने जो उतारा था उसको नुकसान हो चुका है। एलाइज जो हैं वो आपसे फासला इख्तियार कर रहे हैं, और जो ऑयल प्राइस बढ़े हैं, जो एक एनर्जी का क्राइसिस बढ़ा है, उसकी वजह से ओवरऑल जो पूरी मुल्की मईशत है उनकी वो भी, और जो दुनिया की मईशत है उसके ऊपर असरात मुरतब हो रहे हैं, जिसकी वजह से सब लोग अब ट्रंप की तरफ देख रहे हैं कि भाई अब इस जंग को छेड़ तो आपने लिया है, तो पंगा जो है वो सारी दुनिया के लिए बना दिया, साडा की कसूर है। तो अब ये तमाम चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा अंडर प्रेशर कर रही हैं, और जब आप अंडर प्रेशर होते हैं तो या तो आप कोई उससे भी बड़ा ब्लंडर करते हैं जो आप पहले कर चुके होते हैं, और या जो है वो आप जिसको कहते हैं ना कि फिर सरेंडर करते हैं या ब्लंडर करते हैं, दोनों में से एक ही काम है। तो अब देखते ये हैं कि डोनाल्ड ट्रंप सरेंडर करते हैं या फिर ब्लंडर करते हैं। अच्छा जी, अब इससे आगे अगर बात की जाए जो पाकिस्तान की सिचुएशन है उसके ऊपर एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है। फील्ड मार्शल साहब की कल मुलाकात हुई थी शिया उलमाए कराम से, और उनके साथ गुफ्तगू का जो कुछ हिस्सा बाहर रिपोर्ट हुआ वो ये था कि जी आप ईरान में कुछ भी वाक़यात होते हैं किसी भी मुल्क में, तो उसकी वजह से यहाँ पर पाकिस्तान में तशद्दुद के वाक़यात नहीं होने चाहिए, और ना ही मजहबी जज्बात को, लोगों के जो जज्बात हैं उनको उकसाने के लिए इस्तेमाल किया जाए, और ना इसको बर्दाश्त किया जाएगा कि यहाँ पे कोई पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ हो। तो ये उनका जो जुमला है वो काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट हुआ, जिससे तासुर ये मिला कि शिया उलमाए कराम को जहाँ एतमाद में लिया गया है कि भाई अगर पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के साथ एक मुआहदे में है, हमें कोई कार्रवाई करनी पड़ती है, तो इस चीज़ के हवाले से जो शिया उलमाए कराम हैं उनके साथ ये बैठक की गई थी। लेकिन दूसरी तरफ इन उलमाए कराम में से कुछ अफराद जो हैं, हजरात जो हैं, उन्होंने इसके ऊपर आज लब कुशाई की है, और मैं देख रही थी कि काफ़ी इस पे सोशल मीडिया के ऊपर बात भी हो रही है। अल्लामा शहनशाह नकवी साहब जो हैं उनका एक क्लिप जो है वो काफ़ी वायरल है, एक प्रोग्राम में उन्होंने ये गुफ्तगू की है। तो उन्होंने कहा कि जी ये कहा गया कि अगर आपको ईरान से ज़्यादा हमदर्दी है तो फिर आप ईरान चले जाएं। तो ये उन्होंने कहा कि बड़ा उनको गैर मुनासिब सी बात लगी, और उन्होंने कहा कि एक वक्त में आपके कई रोल हो सकते हैं, आप एक वक्त में बेटा भी हो सकते हैं, आप एक वक्त में शौहर भी होते हैं, भाई भी होते हैं। तो ऐसा नहीं होता कि आप ये कहते हैं कि या तो तुम बेटा बन जाओ या तो तुम शौहर बन जाओ, आप हर रोल को साथ लेके चल रहे होते हैं। तो ये इस तरह ही बात है कि अगर हमें कोई ये कहे कि जी आप भाई, ये तो क्वेश्चन ही नहीं होना चाहिए कि आपको कहीं जाना या नहीं, हम कहीं पे भी हैं, हम मुसलमान हैं सबसे पहले, हम फिर पाकिस्तानी हैं, फिर आप अगर हमें ये समझते हैं कि हमारे जज्बात जो हैं वो ईरान के साथ हैं,
تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک یہ اس کے اوپر ایک یعنی بالکل ایک ایکسٹریم پوزیشن پہ ہمیں آپشن دے دیں گے کہ جی آپ یہاں پھر ادھر چلے جائیں اگر آپ کو اتنا درد کھایا جا رہا ہے. تو وہ اس کے اوپر کوئی زیادہ خوش نہیں تھے اس اسٹیٹمنٹ کے اوپر, اور انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا. اسی طرح سے ایک اور جو عالم اس وقت جو اس میں موجود تھے اس نشست کے اندر, ان کی طرف سے بھی یہ بات کی گئی نجفی صاحب کی طرف سے, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ جی آپ چلے جائیں اگر آپ کو زیادہ ایران کا جو ہے وہ درد ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگرچہ اس کے بعد انہوں نے یہ بات کی کہ اس جنگ میں آخری فتح جو ہے وہ ایران کی ہوگی, اور فیلڈ مارشل صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ بات کی جا رہی کہ ایران کے بعد پاکستان کی باری ہے, کوئی پاکستان کی باری نہیں ہے, نہ پاکستان جو ہے وہ ایران ہے. اور اگر پاکستان کو کسی نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو پھر یاد رکھیں کہ پاکستان اکیلا نقصان نہیں اٹھائے گا, پھر اس کو دنیا کو بھی نقصان اٹھانا پڑے گا. تو فیلڈ مارشل صاحب پاکستان کے دفاع کے حوالے سے تو بڑے کلیئر تھے, لیکن نجفی صاحب جو تھے وہ بہرحال وہ بھی اس بات کے اوپر تھوڑے تذبذب میں نظر آئے کہ یہ بات جو تھی کہی گئی کہ آپ یعنی اگر ایران کے حوالے سے ہمدردی زیادہ رکھتے ہیں تو پھر آپ یہ یاد رکھیں کہ پاکستان کا سعودی عربیہ کے ساتھ بھی جو ہے وہ ایک معاہدہ ہے, اور ہمیں اپنے جو معاہدے ہیں ان کی پاسداری بھی کرنی ہے. تو یہ وہی چیز ہے جس کی طرف میں اشارہ کر رہی تھی. اسی طرح سید جواد نقوی صاحب جو ہیں ان کی طرف سے بھی سٹیٹمنٹس آئے ہیں. انہوں نے کہا کہ اس وقت صرف شیعہ ہی نہیں 25 کروڑ عوام ایران کے ساتھ ہیں, تو کون کون ادھر چلا جائے گا. پھر انہوں نے کہا کہ اصل بات یہ ہے کہ آپ اپنے عوام کے ساتھ اور ایران کے ساتھ کھڑے ہوں, نہ کہ آپ ٹرمپ کی جنگ میں ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ زیادہ پریشان کن بات ہے. تو شیعہ علماء کرام جو ہیں ان کی طرف سے کچھ تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اگر کوئی ایسی پالیسی اپناتا ہے جس میں سعودی عربیہ کے دفاع میں ایران کے خلاف کھڑے ہونا پڑے, تو اس کے اندر جو ہے وہ ایک ہمیں نظر آتا ہے کہ بے چینی ہے, اور خاص طور پر شیعہ علماء کرام میں بھی ہے. اور ادروائز بھی میں دیکھ رہی تھی کہ جو زیادہ تر لوگوں کے جذبات ہیں ظاہر ہے وہ اسی حوالے سے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ حق پر ہے اور اس کے اوپر ایک جارحیت مسلط کی گئی ہے. تو پاکستان کو اول تو اس کا ساتھ دینا چاہیے, اور اگر پاکستان اس کا ساتھ نہیں دے سکتا تو پھر کم از کم اس کے خلاف بھی کھڑا نہ ہو. یہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ ایک کنسنسس نظر آتا ہے. لیکن اسٹیٹ جو ہے وہ اس کی اپنی جو ہے وہ مجبوریاں بھی ہیں, اپنے فیصلے بھی ہیں. یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عربیہ کے ساتھ جہاں ایک ہمارا معاہدہ ہے تو وہیں سعودی عربیہ کے اوپر ہم بہت ڈپینڈ بھی کر رہے ہیں معاشی طور پر بھی. ہم ان سے تیل لے رہے ہیں, انہوں نے اپنے پیسے ہمارے اکاؤنٹس میں رکھوا کر ہمیں ایک زر مبادلہ جو ہے وہ استعمال کرنے کے لیے اس قابل چھوڑا ہوا ہے. تو یہ ہماری ڈپینڈنس ہے اس کے اوپر, سعودی عربیہ کے اوپر. اور اگر ہم سعودی عربیہ سے کسی معاہدے کے بعد اس کی پاسداری نہیں کرتے تو اس کے ظاہر ہے کہ سعودی عربیہ ہمیں اس کے کانسیکوینسز بھی بھگتنے پڑ سکتے ہیں. تو ریاستیں جو ہیں وہ کسی اور طرح سوچتی ہیں, کسی اور طرح فیصلے کرتی ہیں, جبکہ عوام جو ہیں ان کے جذبات کسی اور طرح ہیں. لیکن پھر وہی بات ہے کہ کوشش ابھی تک پاکستان کی یہی رہی ہے کہ جو ہم اپنا ایک جو ہے بیلنس قائم رکھیں, اور اللہ کرے کہ ایسی نوبت ہی نہ آئے کہ کہیں کسی ایک جگہ پہ پوزیشن لینی پڑے. لیکن ایسا لگتا ہے کہ ساتھ ہی ساتھ ایک گراؤنڈ ضرور بنایا جا رہا ہے کہ اگر پاکستان کو کل کلاں کو ایک فیصلہ کرنا پڑے تو اس کے حوالے سے لوگوں کو پہلے سے ہی چیزوں کا پتہ بھی ہو, اور انہیں اس کے کانسیکوینسز بھی بتائے جائیں, اور ساتھ میں اعتماد میں بھی لیا جائے. تو ایک مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کیسی جو ہے وہ یہ فضا تھی اس طرح کی. یہ الگ بات ہے کہ اس کے اوپر جو زیادہ تر علماء کرام ہیں وہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ بہت زیادہ مطمئن نہیں ہو سکے ہیں. چلتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.